अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सिकंदर शेख और आप देख रहे हैं सिकंदर राइट्स। डियर व्यूवर्स, अगर आपको सिकंदर राइट्स की वीडियो पसंद आती हैं तो अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। मज़ीद पुरलुत्फ वीडियोस को एंजॉय करने के लिए आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। सिकंदर राइट्स। नाजरीन, दुनिया में ऐसे अरबों लोग मौजूद हैं जो गुर्बत और मुफलिसी में अपनी सारी ज़िंदगी गुजार देते हैं, मगर सितम ज़रीफ़ी ये भी है कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मरने के बाद भी करोड़ों रुपए कमाते हैं। इस बात में किसी शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है कि मरने के बाद भी दुनिया की दौलत दुनिया में रह जाती है। इंसान अगले जहान सिर्फ अपने एमाल लेकर जाता है। आज की वीडियो में हम एक ऐसी ही शख्सियत माइकल जैक्सन का जिक्र करेंगे जिन्हें पॉप मौसीकी का बादशाह कहा जाता है। नाजरीन, उन्हें दुनिया से रुखसत हुए 13 साल से ज़्यादा का अरसा हो चुका है, लेकिन वो मरने के बाद भी गुज़श्ता चंद सालों में करोड़ों डॉलर्स रुपए कमा चुके हैं। दोस्तों, आज की वीडियो एक जनरल नॉलेज बेस्ड वीडियो है। इसमें हम माइकल जैक्सन की ज़िंदगी का जायज़ा लेंगे। हमारे साथ रहिएगा। फ्रेंड्स, माइकल जैक्सन 29 अगस्त 1958 को अमेरिकी रियासत इंडियाना में पैदा हुए। उन्हें किंग ऑफ पॉप म्यूज़िक यानी पॉप मौसीकी का बादशाह कहा जाता है। ये एक बड़े अमेरिकन गुलकार, स्विंग राइटर, रिकॉर्डर, प्रोड्यूसर, एक्टर और ऑल द टाइम ग्रेट डांसर हैं। माइकल जैक्सन का शुमार चंद ऐसे कामयाब और क्वालिटी परफॉर्मेंस में होता है जिन्होंने बहुत कम वक्त में इज्जत, दौलत, शोहरत और नाम कमाया। ये एक बाप कमाल पॉप सिंगर थे जिन्हें तकरीबन दुनिया के हर मुल्क में सुना जाता है। माइकल जैक्सन की कामयाबियों की एक वसी दास्तान है। आज हम उनकी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव और कामयाबियों के मुतालिक बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ रहिएगा। नाजरीन, माइकल जैक्सन दुनियाए मौसीकी का एक ऐसा नाम था जिसने गरीब और सियाह फाम ख़ानदान में आँख खोली। उसे अपनी सियाह रंगत से नफरत थी। वो आईना देखते हुए खुद को कोसता था। बचपन में उसने किसी नजूमी को अपना हाथ दिखाया तो उसने कहा, तुम 70 साल की उम्र पाओगे, मगर माइकल जैक्सन ने बड़े तंज के साथ जवाब दिया कि वो 150 साल तक जिंदा रहेगा। नाजरीन, अमेरिका में कई सौ साल तक नस्ल परस्ती रही है, मगर जब 20वीं सदी में सियाह फाम लोगों को थोड़े बहुत हकूक मिलना शुरू हुए तो ये लोग मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता होने लगे। माइकल जैक्सन अपने बाप का 7वां बच्चा था। ये एक सियाह फाम ख़ानदान था। इसी दौर में उसके भाइयों ने एक छोटा सा बैंड बना लिया और ये लोग चर्चिज़ और रेलवे स्टेशंस के सामने खड़े हो जाते और उसके ज़रिए पैसा कमाकर गुजारा करते थे। उन्होंने 1969 में एक छोटा सा एल्बम भी रिलीज़ किया और मगर कामयाब न हो सका। माइकल जैक्सन अपने भाइयों में छोटा था। इसका रोल तंबूरा बजाने का था। इसके भाई और इसके बाप इस पर सख्त तशद्दुद करते थे। इसको अपना ज़ाती मुलाजिम समझते थे, इसलिए जल्द ही वो अपने ख़ानदान से अलग हो गया और वो अपना ज़ाती एल्बम मशहूर मौसीकार कोनी जॉन्स के साथ मिलकर 1978 में रिलीज़ करवाया। देखते ही देखते इस एल्बम की 1 करोड़ कापी फ़रोख्त हो गई और वो दुनिया का सुपरस्टार बन गया। किस्मत और दौलत की देवी इस पर मेहरबान हो गई और वो रातों रात एक बड़ी सेलिब्रिटी बन गया और उसकी ये कामयाबी गरूर और तकब्बुर में बदल गई। वो दौर था जब उसने नजूमी को 150 साल तक जिंदा रहने का चैलेंज किया था। नाजरीन, माइकल जैक्सन को 4 चीज़ों से सख्त नफरत थी। उसे अपनी सियाह रंगत से नफरत थी। वो गोरे की तरह दिखाई देना चाहता था। उसे गुमनामी से नफरत थी। वो दुनिया का मशहूर तरीन आदमी बनना चाहता था और उसे अपने माजी से नफरत थी। वो अपने माजी को खुद से अलग कर देना चाहता था और आम लोगों की तरह 60 से 70 साल की उम्र में मर जाने से नफरत थी और वो 150 साल तक जिंदा रहना चाहता था। माइकल जैक्सन ने 1982 में अपना दूसरा एल्बम थ्रिलर लॉन्च किया। ये दुनिया में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला एल्बम था। इसकी सिर्फ 1 माह में 6.5 करोड़ कापियाँ सेल हो गई और ये एल्बम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया। नाजरीन, अब माइकल जैक्सन गुमनामी से बाहर आ चुका था। अब उसने अपनी एक ख्वाहिश की तकमील के बाद अपनी सियाह रंगत को शिकस्त देने का फैसला किया। उसने अमेरिका और यूरोप के 55 चोटी के
پلاسٹک سرجن کی خدمات حاصل کی، پیسہ پانی کی طرح بہایا اور اپنے جسم کی درجنوں پلاسٹک سرجری کروائیں، حتیٰ کہ 1987 میں مائیکل جیکسن کی ساری شکل و صورت، جلد، نقوش اور حرکات و سکنات بدل گئیں اور ایک سیاہ فام مائیکل جیکسن کی جگہ ایک گورا چٹا اور نسوانی نقوش کا مالک اور خوبصورت مائیکل جیکسن سامنے آ گیا۔ اس نے 1987 میں بیڈ کے نام سے اپنی تیسری البم ریلیز کروائی۔ یہ گورے مائیکل جیکسن کی پہلی البم تھی۔ اس البم کی بھی 3 کروڑ کاپیاں فروخت ہوئیں۔ اس کے بعد اس نے بڑے شہروں اور ملک کے ٹورز کیے۔ ان ٹورز کے کروڑوں ڈالر کمائے۔ ان کی مقبولیت کا یہ عالم تھا کہ جہاں بھی ان کی پرفارمنس ہوتی، لوگ جذباتی ہو کر دیواروں میں سر مار کر اپنا سر زخمی کر دیتے تھے یا پھر آگ لگا دیتے تھے۔ اس وجہ سے ان کی جہاں بھی پرفارمنس ہوتی تو پہلے سے ہی ایمبولینس اور فائر بریگیڈ کا انتظام کیا جاتا تھا۔ ناظرین، مائیکل جیکسن کو اپنے سیاہ فام ماضی سے سخت نفرت تھی۔ وہ اس سے ہر حال میں پیچھا چھڑوانا چاہتے تھے۔ اس مقصد کے لیے اس نے اپنے خاندان سے ہر طرح کا تعلق ختم کر لیا اور اس نے کرائے پر اپنے گورے ماں باپ بھی حاصل کر لیے۔ اپنے پرانے دوستوں سے بھی جان چھڑوائی۔ اس نے خود کو اور زیادہ مشہور کروانے کے لیے مشہور پاپ سنگر ایلوس پریسلے کی بیٹی لیزا میری پریسلے سے شادی کر لی۔ اس نے کافی حد تک اپنے تلخ ماضی سے جان چھڑوا لی تھی۔ اب باری تھی اس کے آخری خواہش کی تکمیل کی۔ وہ 150 سال تک جینا چاہتا تھا۔ ناظرین، مائیکل جیکسن طویل عمر پانے کے لیے دلچسپ حرکتیں کرتا رہتا تھا۔ وہ رات کو آکسیجن ٹینٹ میں سوتا تھا۔ وہ جراثیم، وائرس اور جراثیم کے اثرات سے بچنے کے لیے دستانے پہن کر لوگوں سے ملتا تھا۔ وہ لوگوں میں جانے سے پہلے چہرے پر ماسک چڑھا لیتا تھا۔ وہ مخصوص خوراک کھاتا اور اس سے مستقل طور پر 12 ڈاکٹر بطور ملازم رکھے روزانہ اس کے ایک حصے کا معائنہ کرتے تھے۔ اس کی خوراک کا روزانہ لیبارٹری ٹیسٹ ہوتا تھا اور اس کا سٹاف اس سے روزانہ ورزش بھی کرواتا تھا۔ اس نے اپنے لیے فالتو گردوں، پھیپھڑوں، آنکھوں، دل اور جگر کا بھی بندوبست کر رکھا تھا۔ یہ ڈونرز تھے جس کے تمام اخراجات وہ اٹھا رہا تھا۔ ان ڈونرز نے بوقت ضرورت اپنے اعضاء انہیں عطیہ کر دینے تھے۔ چنانچہ اسے یقین تھا کہ اب وہ 150 سال تک زندہ رہ پائے گا، مگر پھر 29 جون 2009 کی رات آئی۔ اسے سانس لینے میں دشواری پیش ہوئی۔ ان کے ڈاکٹرز نے ملک بھر کے معروف ڈاکٹرز کو ان کی رہائش گاہ پر جمع کر لیا۔ یہ ڈاکٹرز اسے موت سے بچانے کی کوشش کرتے رہے مگر ناکام ہوئے، تو اسے ہاسپٹل لے گئے۔ وہ شخص جس نے 1.5 سال کی منصوبہ بندی کر رکھی تھی، جو ننگے پاؤں زمین پر نہیں چلتا تھا، جو کسی سے ہاتھ ملانے سے پہلے دستانے استعمال کرتا تھا، جس کے گھر میں روزانہ جراثیم کش ادویات چھڑکی جاتی تھیں، اور جس نے 25 برس تک ایسی کوئی چیز نہ کھائی تھی جس سے ڈاکٹرز نے اسے منع کیا ہو، وہ شخص 50 سال کی عمر میں صرف میں انتقال کر گیا۔ اس کی روح چٹکی میں اس کے جسم سے پرواز کر گئی۔ مائیکل جیکسن کی موت کی خبر صرف 10 منٹ میں گوگل پر پھیل گئی۔ یہ گوگل کی تاریخ کا ریکارڈ تھا۔ اس ہیوی ٹریفک کی وجہ سے گوگل کا سسٹم بیٹھ گیا اور گوگل کو 25 منٹ تک اپنے صارفین سے معذرت کرنا پڑی۔ مائیکل جیکسن کا پوسٹ مارٹم ہوا تو انکشاف ہوا کہ بے انتہا احتیاط کی وجہ سے اس کا جسم ڈھانچہ بن چکا تھا۔ وہ سر سے گنجا تھا اور پسلیاں ٹوٹ چکی تھیں۔ اس کے کولہے، کندھے اور پسلیاں اور ٹانگوں پر سوئیوں کی بے انتہا نشانات تھے۔ وہ پلاسٹک سرجری کی وجہ سے پین کلرز کا محتاج ہو چکا تھا، چنانچہ وہ روزانہ درجنوں انجیکشنز لگواتا تھا، لیکن یہ انجیکشنز، یہ احتیاط، یہ ڈاکٹرز اسے موت سے نہ بچا سکے، اور وہ اس جہاں شفٹ ہو گیا جہاں ہر زندہ شخص نے پہنچنا ہے۔ اس طرح اس کی آخری خواہش ادھوری رہ گئی۔ دوستو، مائیکل جیکسن کی موت ایک اعلان ہے۔ انسان پوری دنیا کو فتح کر سکتا ہے، لیکن وہ اپنے مقدر کو شکست نہیں دے سکتا۔